बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। नाज़रीन, आज मैं किसी अफ़ग़ानिस्तान से मुतल्लिक वाक़े के हवाले से कोई ख़बर आपकी खिदमत में लेके हाज़िर नहीं हुआ, बल्कि आज एक ऐसा झूठ बेनकाब हो गया है, आज एक ऐसी कहानी हमारे सामने आ गई है जो शायद तारीख़ में मुसलमानों और तालिबान की कामयाबी के साथ लिखी जाएगी। अब बुनियादी सवाल ये है कि अमेरिकन्स ने 9/11 के बाद जो वॉर शुरू की थी, वो वॉर सिर्फ तालिबान के ख़िलाफ़ थी या फिर मुसलमानों के ख़िलाफ़ थी? मैं आपको एक वाक़या याद दिलाना चाहता हूँ, उसके बाद हम आगे बढ़ना चाहते हैं, फिर मैं आपको असल रिपोर्ट की तरफ ले आऊँगा। जब सोवियत यूनियन टूटा और अमेरिकन्स ने ISI और सऊदी अरब और इन सब के साथ मिलकर एक जंग लड़ी अफ़ग़ानिस्तान के अंदर, जहाँ पे सोवियत यूनियन के टुकड़े हो गए और उसके बाद रूस और ये सेंट्रल एशियन स्टेट सामने आ गई, तो उस मौके के ऊपर जो नेटो का सरबराह था, उससे एक सवाल किया गया था। उससे सवाल ये किया गया था कि अब आपके लिए जो सबसे बड़ा ख़तरा रूस था, जहाँ सोवियत यूनियन थी, वो तो ख़त्म हो गई, अब तो आपके पास कोई सामने ख़तरा नहीं है। तो उसने एक सवाल के जवाब में ये कहा था, हमारे लिए एक ख़तरा मौजूद है। उससे पूछा गया था कि वो ख़तरा कौन सा है, तो उसने कहा था इस्लाम। तो 9/11 के बाद जो जंग लड़ी गई थी, आप तालिबान के बारे में जो उनकी गलत बातें हैं, उनको गलत कहने का हक़ रखते हैं, लेकिन आप माने या ना माने, 9/11 के बाद जितने मुसलमान ममालिक हैं उनके ख़िलाफ़ जंगें लड़ी गई हैं। यानी अफ़ग़ानिस्तान के अंदर अमरीकी आए, यानी लीबिया के अंदर क्या कुछ हुआ आप जानते हैं, यानी शाम के अंदर क्या कुछ हुआ आप जानते हैं, इराक़ के अंदर क्या कुछ हुआ आप जानते हैं। कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ पे मुसलमान मेजॉरिटी में ना हो, या मुसलमान अक्सरियत में ना हो, या वो मुसलमानों का मुल्क ना हो। इस सारी सूरत हाल के बाद अगर आप ये कहें कि अमेरिकन्स के अंदर मुसलमानों का मुकाबला करने की सलाहियत मौजूद नहीं है, या इतनी ताकतों के बावजूद वो मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो फिर आप तालिबान को भी दाद दिए बगैर नहीं रह सकते। उसकी वजह यह है कि सन 2001 में शुरू होने वाला अमरीकी ऑपरेशन, उसके बारे में मैं सबसे पहले आपको कुछ तफसीलात बताना चाहूँगा, फिर मैं आपको आज की वीडियो के अंदर वो बातें बताऊँगा जो अमेरिका की एक अपने इदारे ने एक ऐसी तहकीक की है, एक ऐसी चीज़ सामने लेके आया है जो मेरा और आपका जवाब नहीं है, या मेरा सवाल नहीं है, बल्कि ये अमरीकियों के घर का मामला है जिसके अंदर अमरीकी नंगे हो गए हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे हैं। मैं सबसे पहले जो अमेरिका का सरकारी सच या झूठ है वो सामने रख के फिर मैं असल हकीकत की तरफ आपको लेके जाना चाहता हूँ। 2001 के अंदर 9/11 के बाद ये ऑपरेशन शुरू होता है, और ये ऑपरेशन आज शिकस्त से दोचार हो गया है, और ये अमरीकी ख़ुद भी मान रहे हैं। अब हुआ ये कि इस सारे अरसे के दौरान ये जो 20 साल की अमरीका ने जंग लड़ी है, आपको लगता है ये सस्ती जंग है? बिल्कुल भी नहीं। इसके अंदर अमरीकी इदारे का एस्टीमेट ये है कि तकरीबन 1000 अरब डॉलर, मैं दोबारा से कहता हूँ कि 1000 अरब डॉलर अमरीकी फ़ौज ने अफ़ग़ानिस्तान के अंदर इस जंग के ऊपर ख़र्च किया है। अच्छा, अब अगला सवाल जो बुनियादी है वो ये है कि इसके अंदर टोटल कितने अमरीकी फ़ौजी मारे गए हैं और कितने अमरीकी फ़ौजी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। अमरीका सरकारी तौर पे ये कहता है कि उसके 2300 यानी तकरीबन 2500 अमरीकी फ़ौजी जो हैं वो तालिबान के ख़िलाफ़ इस जंग के अंदर अपने अंजाम को पहुँचे हैं, और उसमें से 20,660 ऐसे लोग हैं जो ज़ख्मी भी हुए हैं। ये अमेरिका का सरकारी सच है। मैं आपको इसके बारे में भी जब आपके सामने हक़ाइक़ आएंगे तो सच मुझे कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप खुद इसको झूठ कह लेंगे। और बताया ये गया है जो अफ़ग़ानिस्तान के प्रेसिडेंट अशरफ गनी हैं, उनके मुताबिक उनकी फ़ौज के या पुलिस के, नेशनल आर्मी के 45,000 लोग अफ़ग़ानिस्तान के इस ऑपरेशन के दौरान मारे गए हैं। लेकिन सच क्या है मैं आपको वो बता देता हूँ, बाकी अमरीकियों का तो बताऊँगा ही। हकीकत ये है कि एक अमरीकी इदारे की रिसर्च के मुताबिक इस जंग के दौरान 70,000 अफ़ग़ानिस्तान के फ़ौजी और अफ़ग़ानिस्तान की पुलिस के लोग मारे गए।
اچھا، امریکی فوجیوں کی بات ہو گئی، افغانستان کے فوجیوں کی بات ہوگی، اب سویلینز کی بات کر لیتے ہیں کہ اس جنگ کے دوران کتنے افغان سویلینز مارے گئے ہیں۔ تو اصل خبر آپ کے پاس میں نے ابھی تک آپ سے شیئر نہیں کی۔ 1,10,000 ایسے افغان شہری ہیں جو عام سویلینز ہیں، وہ مارے گئے ہیں یا پھر وہ زخمی ہوئے ہیں۔ یہ وہ خبریں یا باتیں ہیں جو اب تک امریکہ اور جو افغانستان کا سرکاری ورژن ہے وہ ہے، لیکن ایک ایسی ریسرچ رپورٹ سامنے آئی ہے جو امریکی ادارے کی ہے کہ اس نے ساری کہانی تبدیل کر دی ہے۔ اچھا، 35 صفحات پر یہ مشتمل رپورٹ اگر آپ گوگل کے اوپر جا کے پڑھنا چاہیں گے تو یہ آپ کے لیے بھی ایکسیسیبل ہے اور آپ کے لیے آپ کو مل جائے گی، آپ پڑھ سکتے ہیں، جس کے اندر آپ یہ لکھیں گے کہ ہائی سوسائڈ ریٹس امنگ یونائٹڈ اسٹیٹ سروسز اینڈ ویٹرنز آف دی پوسٹ 9/11 وارز، تو آپ کو یہ رپورٹ PDF کی فارم میں مکمل مل جائے گی۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ وہ کون سا ایسا سچ ہے جو اس وقت سامنے آ گیا ہے؟ اس وقت امریکی انخلا کر رہے ہیں، یہاں سے جا رہے ہیں، لیکن آپ یقین کریں وہ صرف اپنے ٹینکس اور اپنی گاڑیوں اور ہیلی کاپٹرز نہیں لے جا رہے، وہ بہت ساری ایسی ڈیڈ باڈیز ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں جو انہوں نے اس سے پہلے جھوٹ بولا اور دنیا سے چھپایا۔ مثال کے طور پہ یہ 35 صفحات پر مشتمل تحقیقاتی رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ 31,000 سے زائد، آپ حیران ہو جائیں گے کیونکہ بتایا تھا 2,500، اس سے کتنا گنا زیادہ ہے آپ اندازہ کر لیں۔ 2,500 یعنی 2,300 جو ہیں وہ امریکی فوج کا ورژن ہے۔ یہ رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ 31,000 سے زائد امریکی فوجیوں نے طالبان کے خوف سے خود اپنی جان لی ہے۔ یعنی جس وقت امریکی فوج یہاں پہ آپریشنز کر رہی تھی تو اس آپریشن کے دوران انہوں نے اپنی جان اس لیے لی یا خودکشی اس لیے کر لی کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ امریکی فوج کی نمائندگی کرتے ہوئے افغانستان کے طالبان کا مقابلہ کریں یا ان کے خلاف جنگ لڑیں۔ اور یہ اس کے مقابلے میں اب سوال یہ ہے کہ یہ اتنی اتھینٹک رپورٹ کیوں ہے؟ یہ امریکہ کی ایک براؤن یونیورسٹی ہے، اس کی اپنی ریسرچ رپورٹ ہے، اور براؤن یونیورسٹی کی شہرت یہ ہے کہ جتنے ایکسپینڈیچرز ہوئے ہیں امریکہ کے، جتنے لوگ مارے گئے ہیں، جتنے لوگ زخمی ہوئے ہیں، اس سارے معاملات کے اوپر یہ ریسرچ کرتے ہیں۔ اچھا، اب اس کے جواب میں اگر امریکیوں کے 31,500 لوگ صرف طالبان کے خوف سے، جو طالبان کی بندوق سے فائر نہیں ہوا، اپنی بندوق سے امریکی گولی چلی ہے، امریکی قیمت کے اوپر انہوں نے اپنی جان لی ہے، اس کے مقابلے میں افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے متعلق کیا ہے؟ ایک بھی ایسا افغان طالب نہیں ہے ان طالبان میں سے جس کے متعلق یہ کہا ہو کہ اس نے امریکی فوج کے خوف سے شکست تسلیم کر لی ہے، یا پھر اس نے اس شکست کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی جان کا خاتمہ، اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ ایک بھی افغان طالبان میں سے ایسا رپورٹ نہیں ہوا۔ اب اس خبر کی تصدیق ایک اور طریقے سے بھی ہو سکتی ہے۔ جو سن 2021 کا فائنینشل ایئر بجٹ ہے امریکہ کا، اس کے اندر یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے امریکی جنگ کے اندر حصہ لیا ہے اس میں سے 31,000 لوگوں نے اپنی جان کا خاتمہ کیا ہے۔ ان کے جان بچانے کے لیے، ان کو خودکشی سے باز رکھنے کے لیے اور اس ساری صورتحال کی پریونشن کے لیے امریکی حکومت نے اس سال بجٹ کے اندر اربوں ڈالر مختص کیے۔ میں آپ کو ایگزیکٹ نمبر دے دیتا ہوں جس سے آپ کو خبر کی تصدیق بھی ہو جائے گی اور آپ کو اندازہ بھی ہو جائے گا۔ اس بار امریکی حکومت نے ان 31,000 فوجیوں کی تعداد بڑھنے سے روکنے کے لیے کہ مزید فوجی، ایک تو بھاگ گئے، وہ امریکہ سے انخلا کر لیا، تقریباً 10 ارب ڈالر مختص کیے ہیں، جن کا کام صرف اور صرف یہ ہے کہ ان امریکیوں کی جان بچائی جائے۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے پر فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔